फोकर जो है वो एक इंजन के ऊपर भी लैंड कर जाता है, लेकिन यक लग दूसरा इंजन भी बंद हो गया। पेरेंट्स तो पेरेंट्स ही होते हैं, चाहे बंदा जितना मर्जी बड़ा हो जाए, बाप तो बाप ही होता है। उस जैसी शख्सियत प्यार करने वाली कोई नहीं होती। जो बाप होता है वो अपनी औलाद के लिए समुंदर होता है। बस अल्लाह मियां सबके बाप को सलामत रखे। थैंक यू सर। हम जब बात करते हैं इस सेगमेंट में तो हमें अंदाज़ा होता है कि हर शख्स के अंदर, बात करते हमसे लोग कहते हैं कि भाई आप शायर हैं, अदीब हैं, तो आप हसास हैं। मैं जब लोगों से बात करता हूँ तो मुझे लगता है कि हर इंसान के अंदर अपने रिश्तों के हवाले से एक बहुत खूबसूरत इंसान होता है, और हर इंसान के अंदर एक बहुत ही हसास शायर और अदीब होता है। और लेकिन आपने जो बात की एग्जैक्ट कि मैं अपने उन गालों को इसलिए देखता हूँ या टच करता हूँ या रिस्पेक्ट करता हूँ कि मेरे वालिद के आंसू जो थे वो आखिरी बार इस गाल पे गिरे थे। तो मुझे याद आया, मैं कभी कभी सरगोदा चला जाता हूँ और वो सारे लोग जो मेरे वालिद के दोस्तों में थे, मैं कभी कभी सिर्फ उनको देखता रहता हूँ कि मेरे वालिद ने इनसे बातें की हैं, इनके साथ वक्त गुजारा है। बड़ी खूबसूरत बात किया। मैं बिल्कुल, मेरे सेंटिमेंट्स भी ऐसे ही हैं। आज भी उनके दोस्तों को मिलकर मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि मेरे फादर के ये दोस्त हैं। मैं उन आंखों को जो सब देखता रहता हूँ कि अच्छा इन आंखों ने देखा है मेरे बाप को, और उनकी हम वैसी रिस्पेक्ट करते हैं जैसे अपने वालिद की करते थे। इसी तरह चाहिए। आई होप कि आपके प्रोग्राम के बाद लोग एक बार जाके ज़रूर अपने बाप को जफ्फी डालेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। कोई ऐसी बात, कोई ऐसी चीज़ जो आपको कभी गिल्ट में मुब्तला रखती हो? गलतियाँ इंसान से हो जाती हैं। वो जो आपा कुलसूम जो मेरी बड़ी बहन है, मैंने उनके साथ उम्रा किया हुआ है। वो जब मैदान में निकली हैं तो उस वक्त हम नहीं निकले, ये रिग्रेट है। जो वो चेरिंग क्रॉस पे उनकी गाड़ी को उठा लिया गया था जी, उस वक्त नहीं निकले, यही गुस्सा होगा मेरे कायदीन को, और आपको भी उसका गिल्ट है। मैं एतराफ़ कर रहा हूँ इसका। स्पोर्ट्स मैन हूँ, मैं इसका सियासी जवाब नहीं देना चाह रहा, लेकिन ये उससे मेरा कैरियर जो सियासी था उससे बहुत फ़र्क पड़ा है। लेकिन हो जाती है, हो गई। लेकिन मैं किसके ख़िलाफ़ करता? वो सारा कुछ अगर लाहौर की आवाम को मैं बाहर लाता तो किसके ख़िलाफ़ होता? तो इस लिहाज से खामोशी है। तो ये मुझे अफसोस है। मैंने उनके साथ उम्रा किया, उन्होंने अपने हाथ से उम्रे के दौरान, मुझे याद है, मैं भूलता नहीं, मैं उनके लिए दुआ करता रहता हूँ। उन्होंने अपने हाथ से मिल्क शेक बना के मुझे पिलाया था, मुझे याद है। वो बीमार हुई तो मैं स्पेशली यहाँ से वहाँ गया हूँ, इस लंदन। तो आप तो स्पोर्ट्समैन थे, फाइटर थे, और जो कहते हैं ना भिड़ जाने वाले आदमी थे। फिर सियासत में भी एक सियासत की ऊंच नीच, डेमोक्रेसी, ये वो, तो कोई मसलहत थी, कोई दबाव था उस वक्त? क्या था वैसे, वजह क्या थी? देखिए, वो ना निकलना भी एक था दिमाग में। आपने करके देख लिया वेजिटेशन? कोई कर सकता है? पहली बात, अगर किसी ने की है तो बता दें। लोग, कोई झूठ भी बोलता होगा उनसे, मैं झूठ नहीं बोल सकता था उनसे। मेरा रिश्ता बड़ा आज भी एहतराम और मोहब्बत का है। मैं आज भी उनसे झूठ नहीं बोलता। मैंने सियासत से अपने आप को पीछे कर लिया है, लेकिन झूठ बोल के सियासत नहीं करना चाहता। मैंने उस दिन भी एहतराम था, आज भी एहतराम है। तो आप खौफजदा नहीं थे? नहीं करना चाह रहा। ये आपका पॉइंट है। बस चौधरी साहब ये फरमाइए, हैप्पीएस्ट मोमेंट चौधरी अख्तर रसूल साहब की ज़िंदगी का? मैं
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ان کے روزہ مبارک کے اندر 2 مرتبہ ہو کے آیا ہوں. اس سے زیادہ خوشی اور کیا ہو سکتی ہے؟ سبحان اس سے اللہ. زیادہ رحمت سعادت اور کیا ہو سکتی ہے؟ سبحان اللہ. اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے؟ سبحان اللہ. یہ فرمائیے میموریبل مومنٹ. بے شمار خوشیاں اللہ تعالیٰ نے دی ہیں. اب میں کسی ایک خوشی کو بیان کروں گا تو باقی خوشیوں کی وہ نقدری نہ ہو جائے. تو میرے اللہ تعالیٰ کا میں بہت ہی مشکور ہوں. مجھے جہاز سے گرا ہوں بچا لیا ہے. نہیں آپ حقیقتاً جہاز سے گرے؟ جی میرا جہاز 95 میں گرا ہے. جہاز گرا ہے. اب بتائیں اس سے زیادہ بڑی خوشی اور کیا ہو سکتی ہے کہ میں ہوں اس جہاز میں. ہاں. اور شہباز شریف صاحب کہنے لگے کہ وہ طابت شرری کی بیٹی کی شادی ہے. میں نے نہیں جانا لیکن آپ لوگ جائیں. تو ذوالفقار کھوسہ صاحب، مائی سیلف، میاں مراج الدین صاحب، عباس شریف صاحب اور رانا اقبال صاحب. تو یہاں سے ہم نے جہاز لیا والٹن سے 7 سیٹر. تو وہ ہمیں لے گیا بہاولپور. وہاں شادی ٹرن کی واپس ہوئے. تو جب لاہور تھا کوئی 15 کلومیٹر باقی تھا تو میں رات کے 1:30 بجے ہوئے تھے. تو میں تو جاگ رہا تھا. تو وہ جہاز کا پہلا جو تھا وہ ایک انجن بند ہوا ہے. بند ہوا تو میں چونکہ پی آئی میں جاب کرتا رہا ہوں تو میرا خیال تھا کہ فوکر جو ہے وہ ایک انجن کے اوپر بھی لینڈ کر جاتا ہے. لیکن یک لگ دوسرا انجن بھی بند ہو گیا. تو ساتھ ہی پائلٹ تھے. ہم نے اس کو پوچھا بھائی یہ کیا ہوا؟ کہتا جی پٹرول ختم ہو گیا. اچھا وہ اس کی پائلٹ کی غلطی تھی کہ وہ ملتان سے لے لیتا فیول. وہ تو اس طرح آیا ہے جس طرح ہم رکشے میں بیٹھے ہیں شاید ختم ہو گیا. تو وہ جو جناب وہ آ کے وہ ہائی ٹینشن وائر سے اوپر سے گزر کے ادھر نہیں آپ کی چھت ہے یہاں سے گزرا ہے. اور جو کھیتوں میں یہ رائیون روڈ کے اوپر آگے جو کھیت تھے وہ توڑی کے وہ لگے ہوتے بڑے بڑے اس میں جا کے لگا ہے. آگ اس کو نہیں لگ سکتی تھی کہ پٹرول نہیں تھا. تو وہ دونوں تو جمپ مار کے باہر ہو گئے. تو ہم سب ہماری پیٹیاں نہ کھلے. وہ پیٹی کھلی تو میاں مراج الدین صاحب تھے آگے. اب وہ بوڑھے آدمی تھے. اب وہ نکلے تو میں نکلوں. پھر میں نے اٹھا کے ان کو وہ نیچے پھر کیا. ہم نکلے باہر تو گپ اندھیرا تھا رات کا 1:30. پائلٹ غائب؟ پائلٹ تو بھی ہمارے ساتھ باہر آ گئے. باہر آ گیا مگر موجود تھے. ہاں موجود تھے. انہوں نے توڑی جھاڑ کے کیا اتنا چلاؤں دا طریقہ ہے. ایسے ہی اندھیرا تھا. راستے میں کتے پڑ گئے رات کو. وہ انہوں نے بھونکنا شروع کر دیا. میاں مراج الدین صاحب اللہ بخشے وہ میرے پیچھے چھپ رہے ہیں. الٹیمیٹلی ہم نے ایک دوسرے کہا کہ یار اب کتوں نے ہمارا کیا بگاڑ لینا ہے. ہمیں اللہ نے وہاں سے محفوظ کر لیا. تو ہم وہاں پہنچے. پھر وہاں آ کے پتہ چلا کہ یہ ایک رائیون روڈ ہے. وہاں سے ہم نے فون کیے جو ہمارے پاس تھے کہ ہم یہاں آ گئے. وہ ہماری گاڑیاں ایئرپورٹ پہ آئیں. پھر وہ لے کے گئی. تو جب میں گھر پہنچا صبح 6 بج گئے ہوتے. تھکا ہوا تھا بہت. گہری نیند سو گیا. سونے کے بعد جب اٹھا ہوں تو میں دیکھ رہا تھا. میں نے اپنے آپ کو ٹٹولا کہ میں زندہ ہوں. تو یہ ایسی کیفیت ہوئی. تو یہ اللہ نے خوشی کا لمحات بھی تھا. بڑے نہیں تو بڑا خیر معمولی واقعہ ہے ملی ہے. ہاں اور ایسی لائف ملی ہے. میرے خیال میں دنیا میں شاید چند 100 لوگ بھی نہیں ہوں گے جو کہ جہاز کے گرنے پہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے. اور کسی کو اور ایک اس بات کے اوپر لطیفہ سنا دیں آپ کو. اگلے دن میاں نواز شریف کو پتہ چل گیا. تو لوگ جناب لاہور میں اخباروں میں بھی آ گیا. تو لوگ میاں نواز شریف صاحب کے پاس پہنچے. جیسے ہمارا کلچر ہے کہ میاں صاحب میں تے 2 بکرے دے کے آیا انہوں نے بچ جان دی ہوا کر کے. ایک کہنا جناب میں 4 بکرے دے کے آیا. ایک کہنا جناب میں 6 بکرے دے کے. تو میاں صاحب کہنے لگے
शामत इनकी नहीं, शामत तो बकरों की आई थी।